Morning with Farah. वेलकम बैक एंड वेरी गुड मॉर्निंग. सुबह बखैर आप सबको. एक चीज़ और जो मैं डिस्कस करना चाहूँगी, जब हमने ये सेट स्टूडियो हमें कैसा मिला था और इसको हमने जो ट्रांसफॉर्म किया इनटू सेट, हमने उसकी मेकिंग में रिकॉर्ड किया क्योंकि वो सारा वक्त जो है वो भी एक पूरी टीम ने काम किया. सो लेट्स हैव अ लुक कि क्या क्या कुछ यहाँ पे होता रहा और कैसे हम आज यहाँ पे जहाँ बैठे हुए हैं ये सब कैसे तैयार हुआ. सो अ लॉट ऑफ एफर्ट्स. कई रातें जो है हमारी यहाँ पर गुजरी और बहुत सारा उसमें. आई होप कि आपको पसंद आया होगा. बट स्टिल अच्छा अल्लाह करे. लेकिन अगर फिर भी आप में से बहुत सारे लोग इंटीरियर डिज़ाइनर होंगे, बहुत अच्छा चीज़ों को जानते होंगे. सो आई ऑलवेज लुक फॉरवर्ड टू आपकी ओपिनियन, आपकी राय, तजावीज़. मे बी वी कैन डू सम अमेंडमेंट्स, कुछ चेंजेस जो कि आप देखना चाहें. और ये जिस प्रोमो को अंजुम साहब ने म्यूज़िक दिया और महर ने खूबसूरत सी आवाज़ दी, इसकी मेकिंग में भी देयर वाज अ ह्यूज टीम इन्वॉल्व इन दैट टू. उसकी भी थोड़ी सी हमने आपके लिए ऑफ कैमरा फुटेज जो है वो सेव की हुई है, उसको भी देखते हैं. That's great.
जो आखिरी वाला कैरेक्टर था ये आपको प्रोमो में ही नज़र आया होगा बाकी भी बहुत सारे और कैरेक्टर्स थे जो कि अभी भी ऑफ कैमरा खड़े हैं. सो आई ऑलवेज चेरिश माई टीम. ये सब मेरे बहुत प्यारे प्यारे से लोग हैं जिनकी कंट्रीब्यूशन, फैसल जिसने सेट के ऊपर बहुत काम किया है, नवीद जिसकी के प्रोमो से लेकर आज तक लाइट के लिए, और कैमरा मैन, ऑल द कैमरा टीम, एवरीबडी स्टैंडिंग जो कि वहाँ पर है. थैंक यू वेरी मच. आप सबका बहुत शुक्रिया क्योंकि आपकी वजह से हम लाइव हैं और ऑन एयर हैं. अच्छा जी, अब हम वापस आते हैं सेल्फ इमेज. लेकिन सेल्फ इमेज से ज़्यादा मुझे तो अब अंजर ने मुतासर कर दिया ना. अंजर ने डांस आके कर लिया. नहीं डांस नहीं, मैंने इतना खुशबाश, इतना इंथुजियास्टिक पार्टिसिपेटिंग बच्चे नहीं देखे. जो बच्चे तो शाई ही करते रहते हैं हर वक्त अपनी उस पे ना, लेकिन इट्स गुड पेरेंटिंग. उस पर भी आते हैं. सेल्फ इमेज पे हमें बताएं कि हाउ टू इम्प्रूव आवर सेल्फ इमेज. अपने आप को खुद कैसे समझना है कि मैं सबसे खूबसूरत हूँ, मैं सबसे ज़्यादा अक्लमंद हूँ, और मैं ये जो लोग मुझे बता रहे हैं ना कि तुम ये नहीं कर सकते और तुम वो नहीं कर सकते और ये अच्छा नहीं है और वो अच्छा नहीं है, तो इन्हें रहने दो. बस जो मैं सोच रहा हूँ मुझे वो करना है. देखिए मिस फराह, बहुत इंपॉर्टेंट, पहले तो कंग्रेचुलेशन फॉर ऑल दिस एडवेंचर और डेफिनेटली विशिंग यू वेरी गुड लक. खुदा करे कि बेहतर से बेहतर आप चीज़ों पे चलते जाएं. और जो स्पेसिफिकली आपने ये ग्रीन कलर यूज़ किया, दैट्स एक्चुअली द स्ट्रेंथनिंग मेंटल हेल्थ कलर इसको कहा जाता है बेसिकली. स्पेसिफिकली अगर सेल्फ इमेज पे हम आते हैं तो सेल्फ इमेज में सबसे पहला एक पॉइंट होता है जो खुद ख्याली है आपकी, आपके बारे में अपना ख्याल. एक ट्रायंगल अप्रोच में हमेशा यूजुअली डिफरेंट प्रोग्राम्स में शेयर करती हूँ कि आपका थॉट है यहाँ पे, ये यहाँ पे फीलिंग आई और उसके बाद एक्शन जनरेट होता है किसी लेवल पे भी. दो तरह के आपके कॉन्सेप्ट चल रहे होते हैं. एक आपकी रियल सेल्फ होती है, एक आइडियल सेल्फ होती है. एक रियल सेल्फ वो जो आपको खुदा ताला ने जो पोटेंशियल्स नवाजी हैं और जो रियल सेल्फ के साथ आइडियल सेल्फ आइडियलाइज करते हैं आप कि हमने इस तरह से जाना है, इस तरह से करना है, वो सारी की सारी चीज़ें आप लर्न करते हैं फ्रॉम द सारी चीजें जो आप एनवायरनमेंट से या आइडियलाइज करते हैं. Why don't you come and sit here with me? Anzar, come. You can sit with her. नहीं ना, अब भी वो शायद आउट करेगा. एक्चुअली हमारा टाइम अप हो गया पिछले 2-3 घंटे के बाद ना वो सारी चीजें. ठीक है. लेकिन वो आइडियल और रियल सेल्फ की जो कॉन्सेप्ट है हर पर्सन को फ्रॉम द चाइल्डहुड, जैसे अब फर्ज किया बहुत सी चीज़ें मैं अंजर के साथ, क्योंकि बीइंग इन मदर और बीइंग इन साइकोलॉजिस्ट में जब वर्क कर रही होती हूँ तो बहुत सी चीज़ों की एनालिसिस और सारी चीज़ें अंडरस्टैंडिंग पे भी आ रही होती हैं कि हम कंफ्यूज होते हैं कि हम चाहते क्या है और हमारे पास क्या है. अच्छा, लेकिन सुबह उससे बड़ी बात ये कि इस एज में, खास तौर पे जिस एज में अंजर है, बिल्कुल हमारा जो सेल्फ इमेज अपने बारे में क्रिएट होता है वो ऑलमोस्ट इस एज से क्रिएट होना शुरू हो जाता है. बिल्कुल. एंड अनफॉर्चुनेटली ये हमारे बहुत प्यारे लोग ही होते हैं जो उस इमेज को डिस्टॉर्ट कर रहे होते हैं. बिल्कुल. यानी हमारे पेरेंट्स ने तुम्हारा रंग काला है, ये तो बहुत कमज़ोर है, ये तो बिल्कुल दुबली पतली सी है, चांदी नहीं है इसमें, ये तो ये गलत नेगेटिव बातें. और आपकी इमेज के ऊपर डिफरेंट जो वर्ड्स यूज़ किए जाते हैं और स्पेसिफिकली लेबलाइजेशन जो हमारे माशरे का एक बहुत बड़ा हिस्सा है. काला, चिट्टा, गोरा, छोटा, मोटा, पीला, बड़े बाल, छोटे बाल, घुंघराले बाल, ये स्टीरियोटाइपिक बिहेवियर्स हैं हमारे जो स्पेसिफिकली मुश्किलात की तरफ लेके जाते हैं पूरी की पूरी कौम को. जैसे हमारे कल्चर के अंदर हमने देखा भी है कि बहुत सी चीज़ें ऐसी जा रही हैं. सो बहुत से स्पेसिफिकली इस एज टाइम पीरियड के इसलिए कहा जाता है कि आपकी 5 से 7 तक जो एज टाइम पीरियड है उस पर आपकी जो नक्शे माइंड के अंदर जो आपकी अपनी इमेज और सोसाइटी के बारे में जो आपकी परसेप्शन है वो मैक्सिमम बन चुकी होती है. अब सुबह ये बताइए कि अगर ये आप अभी बच्चा इस एज का है और माँ ने उसे अभी ट्रेन करना है, मेंटली टफ बनाना है, because mental toughness is something important which is the most important thing in this life. वो जो हम सुनते हैं ना कि वो एक बादशाह था, वो 7 दफ़ा हार चुका था ब्रूस, तो वो जी बैठा हुआ था और उसने एक मकड़ी को देखा जो 1 दफ़ा गिरी, 2 दफ़ा गिरी, 3 दफ़ा गिरी, तैमूर की कहानी के लेकिन वो चढ़ती रही और फिर फाइनली डिसाइडेड कि अगर ये इतनी दफ़ा चढ़ सकती है तो मैं क्यों नहीं जंग में दोबारा जा सकता, एंड व्हाई आई कैन नॉट विन. तो जो एक मेंटल टफनेस आपके अंदर आती है ना कि नो मैटर हाउ मेनी फॉल्स यू हैव, you still have the जिसे कहते हैं courage to stand up and give it a try. बच्चा वही करता है जो आप उसे दिखाते हैं. स्पेसिफिकली देखें वर्ड्स, हम कहते हैं ना हमने एडवाइजेस दे दी, हमने मार पीट लिया सब कुछ, वो जो सारी उसकी इन्वायरमेंट के अंदर हो रहा होता है वो ग्रैब कर रहा होता है.
स्टडीज़ ये कहती हैं कि आप 80 to 85% जो आप कर रहे होते हैं वो बच्चा कर रहा वो बच्चा सीखता है और उसी पैटर्न पे चलता है. हमारी पेरेंटिंग के अंदर बात का होता है कुछ जगहों पे हम स्टॉप कर देते हैं, कुछ जगहों पे हम उसी स्टॉपिंग बिहेवियर को अलाउ कर देते हैं. तो उस लेवल पे तजाद का शिकार शुरू से ही होना शुरू हो जाता है बच्चा अपनी इमेज के हवाले से, और करना क्या है क्या नहीं उन सारी डोमेन्स पे भी बच्चे की मुश्किलात का शिकार. Then what to do? सबसे इंपॉर्टेंट ये चीज़ है जो आप खुद कर रहे हैं वो बच्चे को कहें. जैसे आजकल मेंटल टफनेस के अंदर सबसे ज़्यादा जो बच्चे मेरे पास रिपोर्ट होते हैं उसमें स्क्रीन की डिटैचमेंट जो है और एकेडमिक्स जो सारे के सारे. अब मैं इसे एग्ज़ाम इसने डन किया, मैं इसको लेके आई और ये पूरा टाइम पीरियड जो 3-4 घंटे डेफिनेटली कोई एक्टिविटी जा रही है, उसके बाद लेटर ऑन मैंने इसको उसकी एक्टिविटी पे लेके जाना है जो एक्चुअल इसका वर्क है. बास का ये होता है कि हम अपने कामकाज में, क्योंकि देखें वर्किंग लेडीज़ या वर्किंग जितने भी घर हैं आजकल बहुत ज़्यादा माशरे के अंदर ये चीज़ें हैं कि हम दोनों ने कमाना है. इन्फ्लेशन है, बहुत से माशरे के मसाइल जो चल रहे हैं, लेकिन उसके अंदर अपने बच्चे की जो परवरिश और क्वालिटी टाइम जो स्पेसिफिकली आप कर रहे हैं उसके साथ सिखाने वाला. जैसे अब मैं मॉर्निंग में अगर फर्स्ट की एक्सरसाइज करती हूँ तो इसके साथ करती हूँ ताकि इसकी स्टार्टिंग हो, इसको पता चले, इसकी एक रिचुअल बने. इसी तरह से एक फ़र्ज़ किया स्क्रीन की जब मैं बेड टाइम पे हम जाते हैं तो हम बेड टाइम से मोबाइल को साइड पे कर देते हैं कि विल नॉट यूज़ इट. रिचुअल्स आप बनाते हैं फिर वो इंड्यूस्ड करते हैं अपनी आने वाली जनरेशन के अंदर. ठीक है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है. उस लेवल पे अगर नहीं हम जा पा रहे तो वो करना बहुत ज़रूरी है कि हमने अपने एक्शंस के साथ बच्चों के अंदर इंड्यूस करना है. डेफिनेटली मोबाइल पे हमारे 10 काम है और वो चल भी रहे होते हैं. वो बच्चे को फिर एडवोकेट करें व्हाई वी आर यूजिंग दिस स्क्रीन. बात का ये होता है कि हम कहते हैं मोबाइल नहीं यूज़ करना. क्लियर डायरेक्शन टूवर्ड योर चाइल्ड बहुत इंपॉर्टेंट है. अच्छा, इसको बहुत इस ट्रेनिंग को मैं जो हूँ ना वो बहुत ज़्यादा मेंटल टफनेस के साथ बिल्कुल और उसके साथ जानना चाह रही हूँ बीइंग अ मदर, सेल्फ इमेज के हवाले से, क्योंकि एक बड़ा मशहूर मुहावरा भी है ना कि तैमूर उज़रे लुंग ना तराश. हाँ, वो ये कि कहते हैं कि तैमूर एक बहुत बड़ा बादशाह था, लंगड़ा था, तो वो उसने अपनी माँ को कहा, माँ ने कहा कि तुम जाओ गो विन द वर्ल्ड. तो उसने कहा कि यार मैं तो लंगड़ा हूँ माँ. तो उसकी माँ ने उसे कहा कि तैमूर उज़रे लुंग ना तराश. सो दैट इज़ द ट्रेनिंग जो एक माँ देती है अपने बच्चे को कि बी मेंटली टफ एंड स्ट्रॉन्ग, तुम सबसे अच्छी हो, यू कैन विन. सो माएँ आजकल समहाउ हमें स्कूल ये बताता है इसके ग्रेड अच्छे नहीं आ रहे, ये तो फेल कर रहा है मैथ्स में, ये तो अंग्रेज़ी में भी अच्छा नहीं है, ये तो बहुत चीज़ों में पीछे रहता है, और हम पेरेंट्स भी बच्चों को उसी नज़र से देख रहे होते हैं. सो अपने बच्चों को कैसे हमने एक वो तरबियत देनी है कि वो इस दुनिया का मुकाबला कर सकें, उसके लिए कौन से वर्ड्स हैं, क्या तरीके हैं? अच्छा, सबसे इम्पॉर्टेंट एक चीज़ मैं यहाँ पे पहले हाईलाइट कर चलूँ. दुनिया में ना डिस्ट्रैक्शन इतनी ज़्यादा है कि टू द फोकस और जो एजेंडा है, जो गोल है ज़िंदगी का, उस तक पहुँचने में सबसे बड़ा अभी जो ग्लोबल विलेज कह रहे हैं और इतनी टेक्नोलॉजी का हमारे सामने हम सामना कर रहे हैं एक्चुअली और उससे फ़ायदा भी उठा रहे हैं. सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो आपकी कम्युनिकेशन हो, कम्युनिकेशन में लफ्ज़ जो आपके हैं वो इतने रेजिस्टेंट बेस्ड हो ना. बात का ये होता है कि माएँ खुद इतनी इस्तराबियत का शिकार होती हैं और बच्चे को कहती हैं डोंट स्ट्रेस्ड. तो वो सारा जो देखें आपकी साइकोलॉजी प्रोजेक्ट करती है. हम कहते हैं ना हमारा जो मेल जोल कम हो रहा है, दुनिया की सबसे बड़ी बीमारी अभी अकेलेपन की है. आप ग्रुप में भी बैठे होते हैं, आप अकेलेपन का शिकार होते हैं. 15 से 29 साल के एज पीरियड के अंदर हर 40 सेकंड के अंदर कहीं ना कहीं सुसाइड हो रहा है. तो ये जो सारे तजादात डेफिनेटली अपब्रिंगिंग और वो सारी चीज़ों के साथ हैं. मेंटल टफनेस के लिए आपकी अपनी ट्रेनिंग टू गिव टाइम टू योर चाइल्ड, उसे हग करें. हमें एक जो हग थेरेपी यूजुअली प्रैक्टिस भी करवाती हूँ, हम लोग बच्चों के से डिटैच, हमने इतनी कमांडिंग और बच्चा भी एक्सपेक्ट इतना करना शुरू हो गया. ऐसा नहीं है कि बच्चे के अपने रोल्स इतने ज़्यादा एम्बिग्यूएट हो चुके हैं जिसकी बेस पे हम झुंझला गए. उसने ग्रेड भी अच्छा लेना है, उसने दुनिया के जितने भी चैलेंजेस चल रहे हैं उनके साथ फाइट करना है. लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप बच्चे को उसके स्किल्स के साथ लेके चलें. जैसे आपने ग्रेड का कहा ना, आपके बच्चे के अंदर जैसे अब फ़र्ज़ किया मैं मेंटल हेल्थ, मैं इसे कह रही हूँ मेंटल हेल्थ एम्बेसडर के तौर पर इसने इंट्रोड्यूस करवाना है, तो मैं आहिस्ता आहिस्ता इन सारी चीज़ों पे इसकी बिल्डिंग कर रही हूँ. इफ़ ही हैव इंटरेस्ट ऑन इट तो हम उस चीज़ पे लेके जाएंगे लेटर ऑन उसकी अपनी. तो आप अपने बच्चे की ऑप्शंस के साथ आप स्ट्रिक्ट कर देते हैं कि तुमने ए ग्रेड ही लाना है. ए ग्रेड के लेवल पे बहुत सी चीज़ें जो होती हैं वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस के लेवल पे जाती हैं. ग्रेडिंग से आइडेंटिफिकेशन नहीं होती. स्पेसिफिकली आपके करैक्टर की, आपकी मेल जोल, आपका चलना फिरना, आपके बच्चे के साथ कम्युनिकेशन, आपके बच्चे की जो मोरल्स हैं, उन सारों के साथ आपने
ہم بچوں کو ہمیشہ یہ کہتے ہیں کمپیئر جو کرتے ہیں, میں 2 ورڈز ہمیشہ, کمپیریزن اپنا کم کریں. بہت زیادہ ہم نے کمپیریزن شروع کر دیا, فلاں کا بچہ, جو آپ کا بچہ ہے وہ کوئی اور اس کی طرح کوئی نہیں ہے. مینٹل ٹفنس یہاں سے پروڈیوس ہوگی کہ آپ کہیں گے کہ یو ہیو, جیسے ہمارے ساتھ ایگزامپل بھی بیٹھی ہوں گی, شی ہیو دا ٹریڈ ٹو ہیو سنگ. اب وہ پالش ہوئی, پبلش ہوئی, جس طرح سے بھی پراپرلی چل رہی ہیں, ٹفنس وہاں پہ آئی. تو کریڈٹ گوز ٹو فادر, مدر فادر دونوں کا رول. آج کل کی جو کشمکش کی زندگی ہے اس میں دونوں کا رول بہت ضروری ہے. امپورٹنٹ ہے. I بالکل think صحیح. it's about emotional stability of nervous system, because you know what, میں کل ایک ویڈیو دیکھ رہی تھی انسٹاگرام پہ, تو اس کے اندر جاپان میں کوئی ہائی بلڈنگ ہے, اس کے اندر ریسٹورینٹ ہے اور وہاں پہ ایک زلزلہ آتا ہے اور عورت بیٹھی ہوئی, اس نے اپنے بچے کو نہ ہوگا کوئی 3 سال کا گلے لگایا ہوا ہے, وہ بالکل کاملی بیٹھی ہوئی ہے, اور زلزلہ اتنا زور سے آ رہا ہے کہ وہ جتنی دیر تک وہ ویڈیو رہی ہے, یا اوپر سے ہائی بلڈنگ ہے تو اس میں زیادہ ہر چیزیں گر رہی ہیں, لیکن وہ بالکل کاملی بیٹھی ہوئی ہے, جیسے کچھ بھی نہیں ہوا. وہ بات کر رہی ہے سامنے والے سے, سامنے والا جو ہے وہ کسی چیز کو پکڑ کے بیٹھا ہے کیونکہ چیزیں ہل رہی ہیں. تو نیچے کامنٹس تھے کہ دیکھو اس نے کتنی اچھی اس کی یہ اپنے بچے کو وہی چیز سکھا رہی ہے کہ ایک مشکل حالات میں, جس میں اگر آپ خود پینک کر جاتے ہو, بچہ بھی پینک کر جائے گا اور رونے لگ جائے گا آپ کو دیکھ کے, کیونکہ وہ کاپی کرتا ہے, امپرنٹ کرتا ہے. تو I feel like it's about emotional stability, how, like when you talk about mental toughness, what we actually are trying to say is how to improve our emotional stability, manage, how specifically. to regulate our nervous system during the panic, like ایک stressful time میں. Otherwise life itself is quite a stressful thing. Yes. Because even زندگی if سے بڑا امتحان stressful exactly, and we condition اور کوئی cannot نہیں. just be without اچھا میں یہاں پہ ایک stresses. چیز مینشن کرتی چلوں, جتنے بھی ہماری زندگی کے جو رسپانسو ہے نا, جیسے آپ نے جذبات کی صحت, ہمارے کسی کیریکولم کے اندر جذبات کی صحت کا جو پورا سلیبس ہے, جیسے کہا جاتا ہے کہ یار کنٹرول کرنے کا کہا جاتا ہے, مینجمنٹ کے لیول پہ ہماری اس طرح سے بات نہیں ہوتی. تو اس میں ایموشنل جو ٹفنس ہے نا, اسپیسیفکلی آپ جذبات 5 بتا دیتے ہو, غصہ آتا ہے تو ایسے کر دینا, خوشی, پریپیئرڈنس پلان کسی بھی, اسے سائیکولوجیکل فرسٹ ایڈ پلان ہم کہتے ہیں. یہ چلے ہم سلیبس پہ نہیں جاتے, میں تو ابھی گھر سے ہی نہیں نکل رہی نا, میں گھر کے ہی لیول پہ. بالکل گھر وہ جگہ ہے کہ جہاں سے ہمیں دنیا میں جو لوگ لے کر آتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے ذمے یہ ذمہ داری لگاتے ہیں کہ وہ ہمیں وہ بیسک تربیت دے دیں کہ جب ہم دنیا کا مقابلہ کریں تو ہم میں اس کے مقابلہ کرنے کی طاقت, ایبلٹی اور سکت ہو. دس از دا بیسک رسپانسبلٹی آف بینگ اے پیرنٹ. اور یہ وہ رسپانسبلٹی ہے جس کا سوال بھی ہوگا کہ آپ نے جس جان جو ہے آپ نے اس کو سکھایا کہ ہاؤ ٹو ڈیل ود لائف, ہاؤ ٹو ڈیل ود ایموشنس, ہاؤ ٹو ڈیل ود بیڈ پیپل, کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے. سو اب جن لوگوں کی ہو چکی, میری آپ کی ایج میں آ چکے ہیں اور سیلف امیج ڈسٹارٹیڈ ہے, انہوں نے تو سنا ہی نہیں کہ وہ آپ اچھے بھی ہیں, آپ نے کچھ زندگی میں اچھا بھی کیا ہے, ان کو دنیا بھی بمبارڈ کرتی رہتی ہے کہ بہت برے ہو تم, بہت برے ہو تم, بہت بری ہیں. تو وہ اپنے آپ کو کیسے ایک اچھی نظر سے دیکھیں اور اپنے آپ کو فرگیو کیسے کریں اور اپنے آپ کو کیسے ایکسیپٹ کریں اپنے آپ کو 2 لیولز پہ. یہ بڑا اچھا کانسیپٹ ہے کہ دنیا میں جب بھی آپ فرض کیا کسی چیز کی چاہتے ہیں کہ وہ چیز ریسیو ہو جائے, تو اس کے لیے سب سے پہلے معافی کے لیول پہ جائیں. اب جتنے کہ آپ سے غلطیاں ہو گئی یا آپ نے نہیں پایا یا انسکسیزفل رہے یا فیلئر رہے, ان کی پکچرائزیشن ہم برین میں ہمیشہ تھاٹ پروسیس پہ لیول پہ لے کے جاتے ہیں. مینٹل ٹفنس اور مینٹل ہیلتھ کا ہمیشہ میں کہتی ہوں اٹس اے پروسیس, اٹس اے کنٹینیوس پروسیس. یہ ہمیشہ آپ کے ساتھ چلتا ہے. آپ ڈیلی لائف کے اندر اسپیسیفکلی, میں نے آج کل سلیپ پیٹرنس پہ بہت زیادہ پیشنٹ کے ساتھ کام کرنا شروع کیا. میں نے کہا 10 سے لے کر اگر 4 بجے کی آپ کی نیند, تو آپ کی باڈی ڈیٹاکسیفائی ہو کے جنریٹ ہوتی ہے اور ایموشنل مینجمنٹ آنا شروع ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, ہمارے حالات و واقعات سخت چلتے ہیں اور سختی کے ہم اس جو کہتے ہیں نا, ہمیشہ ہم کوپنگ میکانزم کر کے ہم تھکے ہوتے ہیں, انٹرنلی ہم ہالو ہوتے ہیں. تو اندر کی آوازیں اور اسپیسیفکلی جو ہم نے اپنے انالیسس کرنا ہے, آپ نے اپنی, میں ہمیشہ ایک ہوم ورک کرواتی ہوں اپنے پیشنٹ سے. میں کہتی ہوں اپنی اسٹرینتھس اور لکھیں اور ویکنیسز لکھیں اور اس پہ ٹک کریں کہ جو ویکنیسز ہیں اس کو کیا اسٹرینتھن کر سکتے ہیں. ہم کبھی بھی اپنے آپ پہ کام نہیں کرتے. وہ کیسے کریں اس کے لیے میں آپ کو بتاتی ہوں. جی جی, ڈو ٹرائی ٹو ٹیل یور سیلف یور گڈ. یس, دنیا آپ کو جو مرضی کہتی رہے, آپ کے گھر والے آپ کو جو مرضی کہتے رہے, ڈونٹ forget to tell yourself you're good.
میرے اللہ نے مجھے پیدا کیا ہے, مجھے کریٹ کیا ہے, آئی ہیو سم پرپز ان دس لائف. میرے یہ کسی کو نہیں سمجھ آ رہی, کوئی مسئلہ نہیں ہے. لوگ آپ کو برا کہتے ہیں, آپ خود کو خود برا نہ سمجھیں, آپ خود کو خود برا نہ کہیں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اپنی غلطیوں پہ بھی ڈھیٹ ہو جائیں. اپنے جو ہماری رانگ ڈوئنگس ہیں, ہمارے کچھ مورلس, کچھ اسٹینڈرڈس, اس کو ضرور ذہن میں رکھیں اور وہاں پہ اپنی کریکشن کرتے ہیں. لیکن اپنے آپ کو اوپر ہارڈ ہونا اور دنیا کی نظروں سے اپنے آپ کو دیکھنا جو ہے, یہ سب سے زیادہ تلخ ہو سکتا ہے کسی بھی انسان کے لیے. اوکے, اب وائنڈ اپ کرتے ہوئے ہم یہ تو ٹاپکس ڈسکس کرتے ہی رہیں گے, لیکن سونیا بھی میرے ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں اور میرے ذہن میں آ رہا ہے کہ میں نے اور سونیا نے ایک بڑا زبردست سا فوٹو شوٹ بھی کیا ہے. سو جب ہم بہت ساری اس کی میکنگ کر رہے تھے اور ایکسپیریمنٹ کر رہے تھے اور لکس وغیرہ ٹرائی کر رہے تھے, تو کچھ پکچرس آپ نے اس کی دیکھی ہیں, کچھ اور بھی ہیں. سو لیٹس ہیو اے لک کہ وہ جو سونیا نے تیار کیا اور میک اپ کیا, اور وہ جو پھر اس کو ڈسکس بھی کرتے ہیں. سرٹیفکیشن ہے نا, یہ میرا خیال ہے انسان کو یہ سکھاتی ہے کہ نیچرلی رہنا ہے, کوئی بہت زیادہ تھوپا تھاپی نہیں کرنی. ہاں ایکچولی ہم اکثر کیا کرتے ہیں, ہمیں اپنا اسکن کا انڈر ٹون نہیں معلوم ہوتا, یا ہمیں پتہ نہیں ہے کہ فاؤنڈیشن جب ہم لیں تو کیسے لیں اور پھر اس کو اپلائی کیسے کرنا ہے. اسکن ٹون وغیرہ اٹس اے ویری کمپلیکیٹڈ بزنس, وہ پھر میں آپ کو بتاؤں گی. لیکن آپ جب بھی میک اپ لگاؤ تو اپنے باڈی کے کلر کے حساب سے لگاؤ. یہ نہیں کہ اگر میں جیسے اگر کوئی بندہ بہت فیئر ہے, اس کا کلر پیل ہے, تو وہ ڈارک فاؤنڈیشن تو نہیں لگائے گا. اور اگر کوئی ڈارک ہے تو اس کے اوپر آپ, اور پھر آپ کس طرح کی لگا, اگر نیوٹرل ٹون لگا رہے ہو, کول ہے, وارم ہے, تو وہ بھی شیڈوئنگ جو ہوتی ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے. اکثر ہمیں ان چیزوں کا علم نہیں ہوتا, اور پہلے مجھے یہ لگتا تھا کہ مجھے بہت معلوم ہے میک اپ کے بارے میں, تو مجھے کافی میرے فرینڈس وغیرہ, میری فیملی انکریج کرتی تھی کہ تم تو بہت اچھا کرتی ہو. تو جب میں نے سرٹیفکیشن حاصل کی تو مجھے سمجھ آئی کہ اٹس ناٹ دیٹ ایزی, بہت سائنس ہے اس کے اندر. چلیے, جو بھی سائنس ہے یہ ہم آپ کے ساتھ آگے آنے والے پروگرامس میں تھوڑا تھوڑا کر کے شیئر کرتے رہیں گے. آبویسلی روم واز ناٹ بلٹ ان اے ڈے, تو بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ آہستہ آہستہ پروسیس میں آئیں گی. تھینک یو ویری مچ مہر اینڈ انجم صاحب, تھینک یو ویری مچ. جب بھی یہ میوزک پلے ہوگا, جب بھی ہمارا پرومو اینڈ ٹائٹل پلے ہوگا, آلویز ریمبر دیٹ یو آر ان مائی تھاٹس اینڈ ان مائی ہارٹ اینڈ ان مائی پریئرس, کیونکہ آپ نے اتنا بیوٹیفلی اس کو پورٹرے کر دیا ہے, پروجیکٹ کر دیا ہے, اتنی خوبصورت آواز دے دی ہے, اتنی خوبصورت اس کو میوزک دے دیا ہے, جو میری تھاٹس تھیں, جو میں نے لکھا تھا, جو میں چاہ رہی تھی, کہ آئی ایم ٹرولی آلویز thankful to you guys and wish you all the best. means a lot. Thank you. Thank you so much for having us. Yeah, thank you very much سونیا. لیکن جاتے جاتے حکیم صاحب جو چھوٹا سا ہم نے ایک ٹپ شیئر کرنی ہے فار آل دوز جو کہ سردیوں میں جوڑوں کے درد کے مسئلے کا شکار ہوتے ہیں, ان کو کیا کہیں گے؟ ان کے لیے ایک سمپل سا نسخہ جو ہر کوئی بنا سکے گھر میں. تازہ ادرک 100 گرام, تازہ لہسن چھلکا اتار کے 100 گرام, اور 3 گرام ہینگ کو تھوڑا سا بریاں کر لینا. بریاں سے ہمارا اس کو گرم کر لینا ہلکا سا, اس کو ادرک اور اس میں خوب اچھی طرح میش کر لینا ہے, اس میں کنڈی ڈنڈے کے ساتھ جو ہے. اس کے بعد اس میں پھر سرنجان شیری وہ 30 گرام ڈالنا ہے, اجوائن خراسانی 30 گرام, سونڈ خشک جو سونڈ ہے, پہلے تازہ ادرک ڈالا ہے, اس میں سونڈ ڈال لی پھر وہ 30 گرام. ان کو پھر سارے کو مکس کر کے اس کی کابلی چنے کے دانے برابر گولیاں بنا لینی. ٹھیک ہے, ایک تو یہ استعمال کرنا ہے. پھر اسکن کے حوالے سے بھی اور پٹھوں کو طاقت دینے کے حوالے سے بھی رات سوتے وقت 1 کپ گرم دودھ کا, اس میں 4 قطرے اس کے ڈراپ اس کے کلونجی کا تیل, 4 بادام روغن, 4 قطرے اس کے زیتون کا تیل, اور 1 چمچ شہد کا تیز گرم دودھ میں مکس کر کے رات سوتے وقت پی لیں. ایوری ون, مرد ہر عورت کسی کے لیے ایج. اسکن گلو کرے گی. ٹھیک ہے, اور کچھ عرصہ خواتین استعمال کریں گے تو ان کو لگے گا جیسے لائٹ سا میک اپ کیا ہوا ہے, اتنا وہ اسکن کے لیے اچھی چیز ہے. ٹرائی کیجیے گا. یہ چھوٹی چھوٹی سی ٹپس ہیں جو کہ آپ کے ساتھ ہم نے شیئر کی ہیں, سو ضرور ٹرائی کیجیے گا. اور جاتے جاتے مہر اور انجم صاحب آپ سے ہم ریکویسٹ کریں گے خوبصورت سے گانے کی. تھینک یو ویری مچ, سی یو آل ٹمارو. کل ہمارے سے ملنا نہیں بھولیے گا. اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.